मीठा मीठा माह रमजान, मीठा मीठा माह रमजान। हाय मिस, एक्सक्यूज मी, नाम तो सुनाऊंगा मैं थैंक्स लॉट कि आप लोग मेरे वीडियोस देखते हैं, लाइक उसे शेयर भी करते हैं, तो इसलिए हम आपके लिए लेके आ रहे हैं अपना रमजान और मुबारक का प्रोग्राम मीठा मीठा माहे रमजान। जी हाँ, मीठा मीठा माहे रमजान। और थैंक्स कि आप लोगों ने देखा और उसको पसंद किया और बहुत अच्छे कमेंट्स फीडबैक दी। इसी तरह इंशाल्लाह आपको ये भी प्रोग्राम बहुत अच्छा लगेगा। आज हमारे साथ है तिलावत कुरान पाक और रमजान की फजीलत बयान करने के लिए साहबजादा दीवान शाकिर साहब, जो कि सुन्नी तहरीक दातागंज पश्तौन के सदर भी हैं। और मेहमानों में हमारे साथ है शेख रेस्टोरेंट के ऑनर मोहम्मद वसीम साहब। और आखिर पे हमारे प्रोग्राम में दुआ होगी, वो भी स्पेशल कोरोना के लिए। और उसके बाद हम निमरा से भी पूछेंगे कि आज इसने शहरी में क्या खाया। तो जी हम अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं तिलावत कुरान पाक से। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ما شاء الله سبحان الله देखना कुरान पाक जब सुनते हैं तो कितना सुनते हैं। थैंक यू वेरी मच जी साहबजादा नवान शाकिर साहब कि आपने कुरान पाक की तिलावत हमारी ऑडियंस को सुनाई। हमें बहुत मज़ा आया क्योंकि कुरान पाक के हर अल्फाज ही खूबसूरत और बहुत प्यारा है। फिर आपने इतनी प्यारी आवाज़ में सुनाई, जजाक अल्लाह। मीठा मीठा माहे रमजान, मीठा मीठा माहे रमजान। तो निमरा, मेरा ख्याल प्रोग्राम को आगे नहीं निकले क्योंकि अभी हमारे पास नाथ साहब भी हैं और उनको भी सुनते हैं, हमारी ऑडियंस भी वेट कर रही होगी। और फिर आपसे उसके बाद पूछते हैं आप आज तानी में क्या खाना पसंद है। ठीक है, अभी आप प्रोग्राम हो गए। तो जी जनाब, अभी हम नाज शरीफ के लिए दावत देंगे हमारे बड़े प्यारे साहब के भतीजे नईम सलामत को, और वो हमें नाज शरीफ सुनाएंगे हमारी ऑडियंस को। उसकी दौलत
पसंद।
वैसे एक बात है, आपके माशाल्लाह गोरे गोरे हाथ है ना, इसके ऊपर मेहंदी लगे बड़ी खूबसूरत लगी। प्यारी लगती है लेकिन दो दिन के बाद जब से आते मेहंदी खराब हो रही है, मुझे बहुत बुरी लगती है। नहीं अब तो वो इतने केमिकल्स वाली आ गई है कि वो लगाओ तो उसके बाद जब आप उसे रिमूव करना चाहते हो एकदम से हो जाती है। लेकिन इस बात से भी आप ना डेली मेहंदी रंग तो छोड़ती है, अगर वो खराब होती है अपना रंग छोड़ती है उसका तो बर्दाश्त करें ना। तो जी ईद तो होती मेहंदी और चूड़ियों की ना, उसकी खाना देखिए जी निमरा को ना चूड़ियों पसंद है, हालांकि जो ईद है उसकी चूड़ियों की खनक और मेहंदी का जो रंग है वही तो खूबसूरती होती है। खैर हम अपने प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं, अभी हम साहबजादा नुमान शाकिर साहब से कहेंगे कि हमारे हमारे सेगमेंट रमजान की फजीलत के हवाले से वो खूबसूरत सा बयान हमारी ऑडियंस को सुनाएं। जी नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ رب العزت کا بے پناہ کرم اور اس کا فضل عظیم ہے کہ اس نے ایک مرتبہ پھر ہمیں اپنی زندگی کے اندر رمضان المبارک کی عظیم سعادتوں سے نوازا، یہ اس کا کرم ہے کہ اس نے ایک مرتبہ پھر ہمیں ان عظیم لمحات کو زندگی کے اندر دوبارہ عطا فرمایا۔ اللہ رب العزت نے جو رمضان المبارک امت محمدی کو عطا فرمایا اس کے اندر بہت سی حکمتیں پوشیدہ ہیں، اس کے اندر بہت سے فضائل پوشیدہ ہیں۔ سب سے بڑا عمل اس میں یہ ہے کہ رمضان المبارک کے روزے رکھ کر بندے کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ بندے کے اندر بھوک اور پیاس کے ساتھ کیا کیا زندگی کے اندر معاملات چلتے ہیں۔ یعنی رمضان المبارک ہمیں انسانیت کا وہ درس سکھاتا ہے کہ ہم نے غریب کے ساتھ کیسے تعاون کرنا ہے، غریب کے روز مرہ زندگی کا احساس ہمیں رمضان المبارک بتاتا ہے۔ یعنی جب بندہ صبح سے لے کر شام تک بھوکا اور پیاسا رہتا ہے، اللہ رب العزت کی نعمتیں ہونے کے باوجود ان کو کھاتا نہیں ہے اور اللہ رب العزت کی نعمت ہونے کے باوجود اس کو پیتا نہیں ہے، تو بندے کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ کیسے وہ افراد اپنے روز مرہ زندگی کا گزارا کر رہے ہوں گے جن کے پاس یہ نعمتیں حقیقی معنوں میں میسر ہی نہیں ہیں، یعنی جن کے گھر فاقے چل رہے ہیں، جو غریب غربا لوگ ان نعمتوں سے محروم ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے رمضان المبارک ہمیں عطا فرما کر اس کے اندر یہ صلہ رحمی کا سلسلہ اجاگر کرنے کے لیے ہمیں یہ بہت بڑا موقع فراہم کیا ہے کہ ہمیں پتہ چل سکے کہ جو غریب بندہ جس کے پاس دو وقت کی روٹی موجود نہیں، جس کے پاس کھانے اور پینے کے لیے مناسب انتظام نہیں، رب نے ہمیں اس کی بھوک اور پیاس کو محسوس کرنے کے لیے رمضان المبارک کا یہ عظیم تحفہ عطا فرمایا ہے، جس کی فضیلت کے اندر بے شمار چیزیں موجود ہیں، بے شمار احادیث مبارکہ موجود ہیں۔ ان میں سے ایک حدیث مبارکہ یہ بھی ہے کہ نبی پاک شفیع معظم نور مجسم کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک کے اندر نیکیوں کا صلہ بڑھا دیا جاتا ہے۔ یعنی رمضان المبارک کے اندر اگر کوئی بندہ ایک نفل ادا کرے تو اس کا ثواب اس کو فرض کے جتنا عطا کیا جائے گا، اور جو بندہ فرض ادا کرے اس کو اس کا ثواب 70 فرضوں جتنا ادا کیا جائے گا۔ مطلب کیا کہ اس حدیث پاک کے اندر ہمیں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ رمضان المبارک نیکیوں کا ایسا سیزن ہے کہ اس کے اندر آپ کے تھوڑے سے عمل کو بھی رب تعالیٰ کئی گنا بڑھا دے گا، اور رب تعالیٰ آپ کو اس کا بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو رمضان المبارک کی ان عظیم سعادتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ، بہت اچھا صاحبزادہ نعمان شاکر صاحب آپ نے بہت اچھا بیان فرمایا، اور یہ سمجھ لیں کہ جیسے انسان اس طرح کی بات سنتا ہے تو دل کو فرحت ملتی ہے، تازگی ملتی ہے، کیونکہ ایمان کی ایک اپنی پاور ہے۔ میٹھا میٹھا رمضان، میٹھا میٹھا جب میں آپ کا انٹروڈکٹ کروا رہا تھا تو جمرہ کو یہی کہہ رہا تھا کہ آج ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ شیخ صاحب ہیں، تو جمرہ کہتے دل کے شیخ ہیں، میں کہ نہیں وہ نام کے شیخ ہیں لیکن دل کے بہت رئیس ہے، کیونکہ میں انہیں بڑے سالوں سے پرسنلی جانتا ہوں، میرے بڑے اچھے دوست بھی ہیں۔ شیخ صاحب رمضان کیسے جا رہے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ آپ کا شکر، الحمد للہ۔ تحریر اور تعلیم میں کیا معاملہ آپ کا؟
सहरी अफ्तारी में फैमिली के साथ भी आजकल तो आपको पता लॉकडाउन की वजह से और माह रमजान की वजह से हमारा रेस्टोरेंट बंद है। अच्छा वैसे जी साहब, जब आप 12 पूरे 11 महीने जब घर में एक स्केड्यूल होता है कि संडे को अदरवाइज आपने सुबह गए रात को आए, तो जब आप पूरा रमजान में 24 घंटे घर में रहते तंग नहीं आ जाते? तंग नहीं आते तकरीबन। देखिए आप यहाँ पे रोजे झूठ नहीं बोलना, मुझे आपके भाभी देख रहे हैं तो मैं कह दूं नहीं तंग आ रहे जाके पढ़ाई, ऐसी कोई बात नहीं। यहाँ पे आपने कैथारसिस निकाल दे आप दिल के जो भी है। नहीं बल्कि वो तो खुश होती है कि चलो 11 नहीं, मैं उनकी नहीं आपकी बात कर रहा नहीं, अल्लाह का शुक्र है हम सब मिल के रहते हैं, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है इकट्ठे रहते हैं और एक खुशी होती है, एंजॉय होता है गैदरिंग। आजकल चूंकि आपको पता है कोरोना लॉकडाउन भी है, कारोबार बंद भी है, उस हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या मुतासिर हुए आपका कारोबार या जिंदगी? देखिए हमारा तो एज ए रेस्टोरेंट तो तकरीबन बंद होता है और आजकल वैसे ही टाइमिंग का भी इशू है, जो रेस्टोरेंट शाम में खुलते थे वो अफ्तारी और लॉकडाउन में आ जाता टाइम उनका, और सुबह में वो रमजान शरीफ होता है, इसलिए ज्यादातर मुतासिर रेस्टोरेंट हुए। प्रोग्राम सब ऑडियंस कमेंट्स में मैं देख रहा था, बड़ा अच्छा लोग लाइक कर रहे हैं क्योंकि इस पर तिलावत है, नवाज शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, फजीलत रमजान है, कोरोना की दुआ, फिर बिस्कस की मजे मजे की रेसिपीज भी तो है ना। बिल्कुल होनी चाहिए। हाँ तो मुझे वाले थे, वैसे ये कि जब इस गजल का नाम आता है तो आपके चेहरे पर बड़ी स्माइल आ जाती है, इसकी क्या वजह? उसकी कोई वजह नहीं। नहीं कोई तो वजह होगी? नहीं मुझे पता चल गया क्योंकि मैंने आपके साथ इतने प्रोग्राम किए, मुझे पता चल गया। क्या आप बताएं? फ्रूट चाट और अफ्तारी की मजे मजे की चीजें। बिल्कुल। तो जनाब अभी हम जो ना, चूंकि आपको पता हमारा सेगमेंट है अफ्तारी के हवाले से, जो हम सारी टीम अफ्तारी करती है उसको बनाती है मिस गजल, वहाँ पे बड़ी मज़े मज़े की जो ना वो रेसिपी बना के अपने हाथ के टेस्ट खिलाती हैं और हमें बहुत अच्छा लगता है और बड़ा मज़ा आता है और हम तो बड़ा इंजॉय करते हैं, बड़ा मिस भी करते हैं मिस गजल की मज़े मज़े के खाने। तो आज डिश में अल शेख रेस्टोरेंट से हमारी चिकन कढ़ाई भी आई है जो कि खाने में है, और अभी हम मिस गजल को बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि आज उन्होंने खाने में अफ्तारी में क्या क्या बनाया। तो आवाज़ दे मिस गजल जी। निम्रा शुक्रिया, निम्रा शुक्रिया वसीम। तो आपको इंतजार होगा लाजमी मेरे रमजान की इफ्तारी का। बिल्कुल। तो क्या सोच रही हो आज मैंने आपके लिए क्या बनाया होगा? तो नहीं जी, आज मैंने मीठी दही फुल्कियाँ बनाई है जो आप पहली दफा खाओगे, ये बहुत लेकिन मीठी फुल्कियाँ आपको मीठा बहुत अच्छा लगता है। इसके अलावा मैंने आज मैक्रोनिस बनाए हैं, चिकन मैक्रोनिस, वो बहुत टेस्टी होती है। और इसके अलावा मैंने तरबूज का शरबत भी बनाया है। और खाने में मैंने सिंधी बिरयानी बनाई है रायता और सैलड के साथ। और इसके अलावा अल शेख रेस्टोरेंट से हमारे पास चिकन कढ़ाई भी आई हुई है, वो भी हमारी इफ्तारी का हिस्सा बनेगी। यम्मी, आज आपको इफ्तारी में बहुत मजा आने वाला है। वाह मजा आ जाएगा आज तो, वैसे बहुत अच्छा डिश मैंने खाया होगा। तो मैं देखूं शेख रेस्टोरेंट से कढ़ाई में कितने चिकन के पीस होंगे। जब आप इंशाल्लाह खाएंगे ना तो फिर आपको मजा भी आएगा और आपका पेट भी भर जाएगा। मुझे बता देती है। बहुत शुक्रिया कि आप जो ना हमें डेली मजे मजे की जो ना वो चीजें टेस्टी बना के खिलाती हैं, अल्लाह पाक आपको इज्जत दे, हम तो आपका शुक्रिया अदा कर सकते हैं। तो अभी हमारे प्रोग्राम में टाइम हुआ है कोरोना के लिए खसूसी दुआ का, तो उसके लिए साहबजादा नुमान शाकिर साहब से हम इल्तिजा करेंगे कि वो हमारे प्रोग्राम में दुआ करवाएं और आप लोग भी हमारी दुआ में हो सकते हैं शरीक और शामिल होकर आप भी दुआ करें कि अल्लाह पाक इस कोरोना को पूरी दुनिया से ख़त्म कर दे पाकिस्तान समेत, क्योंकि पूरी दुनिया में इंसान तो बसते हैं ना, तो पहला रिश्ता इंसानियत का। ये मैं अपने हर प्रोग्राम में इसलिए कहता हूँ कि अगर किसी को मिसिंग होगी शायद वो इसी प्रोग्राम में सुन लें, और सबसे ज़्यादा खूबसूरत इंसान है ना, जिंदा इंसान की बहुत अहमियत है।
सम टाइम हम होता है कि इंसान जब मर जाता है तो हम उसके चेहरे पे दो देखे दे देते हैं, लेकिन जब वो जिंदा होता है तो उसको दो वक्त का खाना नहीं देता। हमें बहुत से लोग ऐसे हैं, तो काइंडली अगर कोई मेरा मैसेज सुन रहा है, किसी तक पहुंच रहा है, तो इस चीज़ का ख्याल रखे कि जो जिंदा इंसान उसकी बहुत अहमियत है। करे कोई याद किसी को मर जाने के बाद, वो तो एक बात है ही, लेकिन जिंदा रहते हुए कोशिश करें कि अपने आजू बाजू में, अपने रियलिटीज में, अपनी फैमिली में, अपने सबॉर्डिनेट्स में, जहां हो सके आप उनकी छुपा के हेल्प करें। फिर दूसरा, कोरोना में बहुत ज़्यादा क्राइसिस है कारोबारी, तो मैं अपनी ऑडियंस से एक रिक्वेस्ट करूंगा आपके प्रोग्राम के तहत बीइंग अ सोशल मीडिया स्टार कि आप लोग बिल्कुल हेल्प करें, और स्पेशली सफ़ेदपोश की हेल्प करें, क्योंकि सफ़ेदपोश मांग नहीं सकता, और अगर वो अपनी मांगेगा तो जलील होगा, और उसकी हेल्प भी ऐसे करें कि उसको भी अपनी तजलील फील ना हो। क्योंकि अल्लाह पाक ही सबको देते हैं, लेकिन उसने हमें वसीला और सर्वाइव बनाया, तो अगर हम किसी के काम आते हैं तो हमें उस बात का अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें ऐसे बनाया, ऐसे नहीं बनाया। तो ये सब उसकी अता और अनायत है। आप लोग भी कोशिश करें जितना हो सके, किसी पे कोई बाउंडिंग नहीं है कि इतना ही करना है, जितना आप कर सकते हो, मिनिमम एंड मैक्सिमम आप अपने आजू बाजू में अपने प्यारों के लिए करें, और हमें करना भी चाहिए। अल्लाह पाक हमें इस वबा से हमेशा के लिए महफूज करें। तो अभी साहब कहते हैं दुआ करें। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى أصحابه الأجمعين میرے مولا حضور کی ساری امت کے حال پر رحم فرما، حضور کی ساری امت سے درگزر فرما، حضور کی ساری امت کی مشکلات کو آسان فرما میرے مولا، بالخصوص جو افراد کرونا کے ملحق مرض میں مبتلا ہیں میرے مولا، ان تمام کو شفاء کاملہ عاجل عطا فرما، ملک پاکستان کی خیر فرما، ملک پاکستان کے باسیوں کی خیر فرما یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قولنا، اننا فی بحر ہم مغرقون، خذ یدی ساحل لنا شحولنا، امداد کن امداد کن، نظرن جو غم آزاد کن، کر دین و دنیا شاد کن، یا غسل اعظم دستگیر، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین۔ صاحبزادہ نوان شاہ کے ساتھ ماشاء اللہ بہت اچھی دعا کی، اللہ پاک قبول کرے ہمارے رمضان مبارک کے صدقے، میٹھا میٹھا رمضان کے صدقے اللہ پاک اس کرونا کو بالکل ختم کرے۔ یہ جو کرونا کی دعا ہے تو ہمارا شو میں کر رہے ہیں، آپ کی شو کیسے آئے؟ ایکچولی لاسٹ جب کرونا تھا تو میں نے اپنے بینگ اے سوشل میڈیا اسٹار اپنی عوام کے لیے دعا کا سلسلہ اور ساتھ میں میسیجز اویئرنیس پروگرام اسٹارٹ کیا تھا، تو اس میں مجھے فیڈ بیک بہت اچھا ہے، لوگوں نے بہت سراہا۔ پھر ہم نے کرونا اور عید پلے بھی بنایا، اس میں بھی میسیج دیا کہ ہلکی پھلکی کھانسی کو کرونا نہ سمجھو۔ تو مجھے لگا کہ جو میں بات کر رہا ہوں اس میں جب مجھے فیڈ بیک آیا تو میں نے کہا میرا بھی کنٹریبیوٹ بنتا ہے بینگ اے سوشل میڈیا اسٹار، تو اس لیے جو نا میں نے اس دعا کا سیگمنٹ رکھا کہ ہم یہاں پہ دعا کریں گے، ہماری دعا میں آپ لوگ بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ہم یا آڈینس میں سے، ویورز میں سے کوئی ایسا بندہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور اللہ پاک قبول کر لے، کیونکہ قبولیت کا وقت اور بندے کا ہمیں پتہ نہیں، اللہ پاک کی جانتی ہے۔ تو اس لیے میں نے کہا کہ زندگی میں اچھا کام ہوتا ہو تو کر دینا چاہیے، یہ قبول۔ تو اس لیے جو نا میں نے دعا رکھی کہ پتہ نہیں کس کی دعا سے یہ بیماری ختم ہو جائے، تو ہم کاوش ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے۔ تو صاحبزادہ نوان شاہ صاحب نے بہت اچھی دعا کی، اسی کے ساتھ ہم اپنے پروگرام اختتام کی طرف لے کے چلتے ہیں، کیونکہ پروگرام کا وقت ہوا جا رہا ہے ختم، اور افطاری کا وقت ہوا جا رہا ہے نزدیک، اور آپ کی اسمائل جو پھوٹ رہی ہے چہرے سے، اسے پتہ چل رہا ہے کہ آپ کو افطاری کا کتنا ویٹ ہے۔ تو جی جناب، تھینکس کہ آپ نے ہمارے پچھلے شو کی بہت اچھی فیڈ بیک دی، ہوپ فلی آپ کو یہ بھی شو بہت اچھا لگے گا۔ تو ہم کوشش ہمیشہ کرتے ہیں کہ آپ کے لیے اچھی اچھی جو ہے نا وہ پروگرامس لے کے آئیں اپنے چینل HS1 TV پہ۔ تو اگر آپ نے ہمارے حسن اسٹوڈیو 1 چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ابھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں، تاکہ آپ کو ہمارے آنے والے تمام پروگرامس ویڈیوز کی اپڈیشن ملتی رہے، اور مجھے اور نمرا کو اسی کے ساتھ دیں اجازت، اور آپ لوگ بھی مزے مزے کی کریں افطاری، اور ہم بھی جا رہے ہیں مس گیدر کی بنی ہوئی افطاری کر لیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ اسی پروگرام کے ساتھ اسی جگہ پہ پھر ہوگی ملاقات۔ اپنا رکھیے گا بہت خیال، کیونکہ ایکسکیوز می آپ بھی میٹھا میٹھا رمضان، میٹھا میٹھا